बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर सामने आई है। इमरान खान साहब ने बहुत ही अहम फैसला किया है और इस फैसले के बाद अब ये साफ ज़ाहिर होता है कि इमरान खान साहब पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। बहुत बड़ा फैसला इमरान खान साहब ने किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस सरदार इजाज इसाक खान डट गए हैं और वकला भी उनके साथ डट गए हैं। उनकी मुलाकात हुई है चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से कि जो सरफराज डोकर साहब को लाहौर से चीफ जस्टिस लाया जा रहा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, उसे हम किसी सूरत चीफ जस्टिस लाहौर नहीं बनने देंगे। ये बहुत बड़ी खबर है। उसके अलावा नाज़रीन, इमरान खान साहब के नाम की तख्ती जो है हुकूमत को आज, इस्टेब्लिशमेंट को आज लगानी पड़ गई है। ये बड़ी दिलचस्प खबर है, ये भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले इमरान खान साहब से आज जो मुलाकात हुई है उससे जाहिर होता है कि इमरान खान साहब ने आदिल बाज़ाई और उसके अलावा दाऊद काकड़ और जो एंटी स्टैब्लिशमेंट लोग हैं जिन्होंने बड़ी तकलीफें बर्दाश्त की, जिनके ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़े गए, इमरान खान साहब ने आज उनसे मुलाकात की और मुलाकात के बाद इमरान खान साहब ने बड़ा अहम फैसला किया। नाज़रीन, इमरान खान साहब ने ये ऐलान किया कि जो लोग इस वक्त इमरान खान के बयानिए का वजन नहीं उठा सकते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े नहीं हो सकते, और जो इमरान खान के हकीकी नजरिए के साथ खड़े नहीं हो सकते, उनकी इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कोई जगह नहीं है। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने बड़ा अहम ऐलान किया। उन्होंने कहा कि तमाम लोगों के ट्विटर अकाउंट भी चेक किए जाए जो कंप्रोमाइज हैं, जो इमरान खान के ट्वीट को रीट्वीट नहीं करते, वो डरते हैं, इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके राब्ते हैं, वो जनाब चाहते हैं कि हमारी कुर्सी बची रहे, हमारी सीटें बची रहे। तो इस किस्म के लोगों को जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में रहने का कोई हक नहीं है। इमरान खान साहब ने एक और अहम बात भी की। उन्होंने कहा कि 26 नवंबर के एहतजाज के हवाले से भी उन लोगों को चेक किया जाए जो लोग एहतजाज के अंदर शामिल नहीं हुए, खासतौर पर पंजाब की क़यादत, यानी कुछ लोगों को तो चलो मुश्किलात पेश आई, उन्हें पुलिस ने रोक लिया या हुकूमत पंजाब ने रोक लिया, लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो जानबूझकर एहतजाज के अंदर शामिल नहीं हुए, तो उनको भी पॉइंट आउट किया जाए और जो है उनको भी किसी सूरत अब छोड़ा नहीं जाएगा। इमरान खान साहब ने कहा कि मैं एक और एहतजाज की कॉल देने जा रहा हूं और हम बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे। जुनैद अकबर साहब की तैनाती आपने देख ली, फिर इंटरनेशनल जो कमेटी है इमरान खान साहब की, उसके अंदर शहबाज गिल, आतिफ खान, जुल्फी बुखारी और आज कासिम सूरी को भी शामिल किया है इमरान खान साहब ने। इससे भी ज़ाहिर होता है कि इमरान खान साहब अब एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो बयानिया है उससे बिल्कुल पीछे नहीं आएंगे और वो फ्रंट फुट पर खेलना चाहते हैं। किसी किस्म की डील करने की वो बिल्कुल इस किस्म की कोई वो अप्रोच नहीं रखना चाहते, और जितनी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कंप्रोमाइज़ की आदत है वो उसको हर सूरत में से पार्टी से निकालना चाहते हैं। उसकी वजह यह है कि इस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट सबसे कमज़ोर तरीन हालत में पाकिस्तान की 75 साल तारीख में खड़ी हुई है, और वो इतनी कमज़ोर है कि अमेरिका से एक फ्रॉडिया जो बिजनेसमैन है जिसका कोई बिजनेस से लिंक नहीं है, जो फ्रॉडिया साबित हो चुका है, अब उसको अगर हमारी इस्टेब्लिशमेंट GHQ लेके जा रही है, वज़ीर आज़म हाउस में जा रहा है, शहबाज शरीफ साहब से मुलाकातें हो रही हैं, उससे प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, टीवी चैनल उसको लाइव दिखा रहे हैं और उसको बड़ा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। तो इसका मतलब है कि इमरान खान साहब को ये महसूस हो गया है कि ठीक है, इन्हें अदालतों को कंप्रोमाइज़ कर लिया है, अपनी सारी मनसूबाबंदी करके बैठे हैं, लेकिन ये इंतहाई कमज़ोर हालत में है। तो अब इस कमज़ोरी में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप बैकफुट पर खड़ी होती है तो इमरान खान साहब ने कह दिया कि मुझे ऐसी लीडरशिप की अब जरूरत नहीं है। तो खान साहब ने इस पर फ्रंट फुट पर खेलने का फैसला किया, बड़ा अहम फैसला है। अब नाज़रीन आते हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चल रहा है। आपको मालूम है कि इस्लामाबाद जो 10 फरवरी को, पहले 11 फरवरी को होना था जुडिशल कमीशन का इजलास, जिसमें 8 मजीद जजेस को, जो कि पाकिस्तान की मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स हैं, उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लाया जाएगा। और उसकी वजह यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जजेस जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो इस्टेब्लिशमेंट अपने लगा ले, ताकि अगर फुल कोर्ट का मामला आता है तो उनकी सूरत हाल उस हिसाब से बेहतर हो सके। अब इस सूरत हाल से निपटा जाए तो जस्टिस आमिर फरूक जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, उनका नाम सर फहरिस्त है और वो 100% तौर पर लग रहा है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चले जाएंगे। तो पीछे जो जज हैं वो सीनियर तरीन जज है मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब। अब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी को इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से रोकने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने अपना एक प्लान बनाया है कि वो लाहौर हाई कोर्ट से सरफराज डोगर साहब को तबादला करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाएंगे और उसके बाद उन्हें चीफ जस्टिस बनाएंगे। इस हवाले से आज अहम मुलाकात हुई है जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस सरदार इसाक इजाज खान की, चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब से, और जरा ये बता रहे हैं कि उन्होंने याहिया अफरीदी साहब को कम अज़ कम
اس بات پر قائل کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں اس حوالے سے آپ اپنی رضامندی نہ دیں، آپ جو ہے رجسٹر دکھائیں، اور اس کے ساتھ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے یعنی اسلام آباد بار کونسل ہے یا سٹی بار کونسل ہے، وکلا کی تنظیم ہے، اس نے بھی اب باقاعدہ طور پر ایک اعلامیہ جاری کیا ہے کہ ہم کسی صورت بھی اسلام آباد سے باہر کا چیف جسٹس قبول نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ جب آپ کہتے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اندر ہم نے اس لیے بنایا ہے کہ تمام صوبوں کی جو ہے وہ نمائندگی ہو، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اگر آپ چیف جسٹس جو ہے وہ پنجاب سے لائیں گے تو پھر اسلام آباد کی نمائندگی کیسے ہوگی؟ اسلام آباد کے اندر چیف جسٹس بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہی ہوگا۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے یحییٰ افریدی صاحب اس کے اوپر کیا رسپونڈ کرتے ہیں۔ یہ جو ملاقات ہوئی ہے بڑی اہم ملاقات ہے، جیسے اسحاق کی اور جیسے محسن اختر کیانی صاحب کی، لیکن جیسے یحییٰ افریدی صاحب آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس سے پہلے وہ اسٹیبلشمنٹ کے سہولت کار ہیں، جو ان کو مکمل طور پر سہولت کاری کر رہے ہیں، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ لیکن اگر وکلا کی ساری تنظیمیں کھڑی ہو جائیں، ان کے ساتھ صحافی کھڑے ہو جائیں، تو جس طرح پیکا کے اوپر صحافی بھی احتجاج کر رہے ہیں تو یہ احتجاج مؤثر کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر اسلام آباد بار کھڑی ہوتی ہے، سٹی بار کھڑی ہوتی ہے، تو اس سے کوئی خاص امپیکٹ نہیں آئے گا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ تو کسی صورت محسن اختر کیانی اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز ہیں انہیں تو وہ کسی صورت بھی قبول نہیں کریں گے۔ اگر انہیں وہ قبول کر لیتے ہیں تو جو عمران خان کے لیے ایک جال بچھایا گیا ہے ایڈ ہاک ججز لا کر، تو وہ تو جال ان کا پورا نہیں ہوگا نا، تو اسٹیبلشمنٹ تو کبھی نہیں جائے گی۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کتنا پریشر آتا ہے اور کس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جو ہے اس کے اوپر سٹینڈ لیتے ہیں، وکلا لیتے ہیں، جیسے افریدی صاحب لیتے ہیں، یہ بھی بڑی اہم بات ہوگی۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی دلچسپ خبر ہے کہ عمران خان صاحب کے نام کی تختی جو ہے اس وقت وہ لگ گئی ہے، اور یہ یعنی ایک بہت بڑا کارنامہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ چیمپئن ٹرافی اس دفعہ پاکستان میں ہونے جا رہی ہے، اور قذافی اسٹیڈیم لاہور جو ہے اس کی کوئی مرمت کی جا رہی، تزئین و آرائش کی جا رہی تھی، اسے سجایا جا رہا تھا۔ تو اس کے بعد مختلف صحافیوں نے یہ خبر دی تھی، کیونکہ جو اسٹیڈیم ہوتا ہے اس کے اندر انکلوژر ہوتے ہیں، مختلف انضمام الحق ہو گیا، عمران خان ہو گیا، مختلف قسم کے انکلوژر ہوتے ہیں۔ تو اس میں جو تختیاں لگائی جا رہی تھی، اس سے پہلے خبر آئی تھی کہ دوسرے تمام کھلاڑیوں کے انکلوژر جو ہے ان کی تختیاں لگ گئی ہیں، لیکن عمران خان کی تختی نہیں لگی، کیونکہ اس سے پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ یہ اتنے گھٹیا ترین لوگ ہیں کہ پاکستان میں تو خیر یہی ٹرینڈ ہے کہ جو پاکستان کا ہیرو ہوتا ہے اس کے ساتھ یہی سلوک کیا جاتا ہے، جو محمد علی جناح صاحب کے ساتھ ہوا، اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے ساتھ ہوا، محترمہ فاطمہ جناح صاحبہ کے ساتھ ہوا، ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کے ساتھ ہوا، یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ یعنی پاکستان میں جنہوں نے خدمت نہیں کی، جنہوں نے پاکستان کے ٹکڑے کیے، پاکستان کی تباہی اور بربادی کی، پاکستان کے 2 ٹکڑے کیے، پاکستان کو برباد کیا، معاشی طور پر کمزور کیا، پاکستان کے ادارے سارے مداخلت کر کر کے تباہ کر دی، پاکستان کا آئین قانون اس کو اپنے جوتوں سے لوٹا، انہیں ہیرو سمجھا جاتا ہے، لیکن جنہوں نے پاکستان کی اصل خدمت کی ہے ان کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو اب جس طرح انہوں نے پہلے ایک ویڈیو بنائی تھی اس میں عمران خان کو نکال دیا تھا، اس کے بعد تنقید ہوئی تھی، انہوں نے پھر ڈالا تھا، کیونکہ آپ 92 کا جو ورلڈ کپ ہے عمران خان نے جیتا ہے، آپ کوئی آئی سی سی کے ریکارڈ میں سے اس کو غائب نہیں کروا سکتے۔ 1 ڈاؤن جا کے وہ ورلڈ کپ کے فائنل میں کھیلا تھا، اس نے 72 سکور کیے تھے 1 ڈاؤن جا کے، تو وہ آپ اس سے اس کا ریکارڈ چھین نہیں سکتے۔ آپ کا بغض ہوگا عمران خان سے، لیکن آپ اس کی جو کامیابی ہے، جو اس کا ہیرو ہے، وہ آپ نہیں چھین سکتے۔ تو اب خبر یہ سامنے آئی ہے کہ پہلے انہوں نے ہچکچاہٹ کا اظہار کیا تھا، لیکن ان کی تنقید کی وجہ سے، کیونکہ اس پہ بہت سے لوگ تنقید کرتے ہیں، چاہے وہ عمران خان کے مخالف بھی ہیں، وہ بھی اس کے اوپر تنقید کرتے ہیں، تو آج عمران خان کے نام کی تختی جو ہے وہ لاہور کا جو قذافی اسٹیڈیم ہے اس کے اندر لگا دی گئی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔